हालेलुया, थैंक यू जीसस। आप सभी को जय मसीह की, प्रेज द लॉर्ड। खुदा का शुक्र अदा करते हैं आज के एक और खूबसूरत दिन के लिए और इस खूबसूरत वक्त के लिए कि खुदा ने ये सुहाना वक्त हमारी ज़िंदगी में बख्शा कि हम उसके इलाही कलाम से उसके इलाही भेदों को सीखें। आमीन। आज हम कलाम अक़दस में से खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात अक़दस के बारे में जानेंगे। एक बात सिर्फ, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात इलाही ऐसी है कि उसके बारे में हम जानना शुरू कर दें तो हमारे अल्फाज बहुत कम पड़ जाएंगे। और वो इतनी मकबूल, इतनी अजीम, इतनी ऑल इन ऑल, अज़ल से अबद तक रहने वाली ज़ात इलाही है उसकी। हम उसको जानना शुरू कर दे तो हमारी अकल बहुत छोटी है, हम उसको नहीं जान सकते। वो इतनी अजीम हस्ती है, इतनी इलाही ज़ात है, इतनी कुदरत वाली वो ज़ात है, उसमें इतनी कुदरत है, वो अज़ल से अबद तक है, उसका कोई इख्तिताम नहीं है। तो इसलिए आज हम खुदावंद यीशु मसीह की इस ज़मीनी ज़िंदगी में रहते हुए एक बात पर गौर करेंगे, और वो बात है कि खुदावंद यीशु मसीह पानी पर चलता है। कि खुदावंद यीशु मसीह जब पानी पर चलकर आ रहा होता है तो उसके शागिर्द उसको देखते हैं तो वो डर जाते हैं, क्योंकि शागिर्द एक कश्ती में बैठकर झील की दूसरी तरफ जा रहे होते हैं। तो वो काफ़ी सफ़र कर चुके होते हैं। खुदावंद यीशु मसीह दुआ करने की गर्ज से उनसे अलग हो जाते हैं। वो दुआ करके काफ़ी लेट नाइट वापस लौटते हैं अपने शागिर्दों के पास। तो कश्ती जो है वो काफ़ी समुद्र के बीच में जा चुकी होती है। तो खुदावंद यीशु मसीह ने अपने हवारियों के पास तो जाना था, तो उन्होंने पानी पर चलना शुरू किया ताकि वो अपने हवारियों के पास जा सके, अपने शागिर्दों के पास जा सके। तो शागिर्दों ने जैसे देखा कि कोई पानी पे चल के आ रहा है तो शागिर्द एकदम देख के डर जाते हैं कि ये कोई भूत आ रहा है। तो वो डरते हैं। तो खुदावंद यीशु मसीह उनसे कहते हैं कि डरो मत, मैं हूँ। तो खुदावंद यीशु मसीह की कोई आम ज़ात नहीं है, वो एक आम नबी, पैगंबर, संत या गुरु नहीं है। वो एक इलाही ज़ात है, वो इलाज़ादा है। उसके पास आसमान और ज़मीन का कुल इख्तियार है, वो कुदरत से मामूर है। खुदावंद यीशु मसीह, बहुत से लोग समझते हैं कि वो एक कॉमन सी बात है। खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात इलाही को जब हम जान जाते हैं तो यकीन जानिए हमें उस ज़ात से प्यार हो जाता है, हमें और कुछ नज़र नहीं आता। मेरे अजीज़ भाई और बहनों, ये खुदावंद यीशु मसीह का प्यार ऐसा प्यार है कि कोई भी इंसान जब उससे प्यार करने लग जाता है तो वो अपनी जान देने तक वफादार रहता है। खुदावंद यीशु मसीह एक आम सा इंसान नहीं है, एक आम सी वो बात नहीं है, एक आम सा नाम नहीं है। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आज भी मौजज़ात होते हैं, आज भी बदरूहें निकलती हैं। खुदावंद यीशु मसीह की ज़ात में, उसके नाम में आज भी मुर्दे ज़िंदा किए जाते हैं। हालेलुया। तो वो ज़ाते इलाही है, वो अपने शागिर्दों के साथ इतने प्यार से ऐसे रहता है कि जैसे दोस्ताना और भाइयों वाले माहौल में खुदावंद यीशु मसीह अपने शागिर्दों के साथ रहते थे। हम कलाम अक़दस में से अपनी हदायत और रहनुमाई के लिए तलावत करेंगे मुक़द्दस बुज़ुर्ग मत्ती रसूल की मार्फत लिखी गई खुदावंद यीशु मसीह की इंजील, उसका 14वां बाब और उसकी 25वीं आयत मुक़द्दसा से 30वीं आयत मुक़द्दसा तक। कलाम अक़दस में इरशाद है, और वो रात के चौथे पहर झील पर चलता हुआ उनके पास आया। शागिर्द उसे झील पर चलते हुए देखकर घबरा गए और कहने लगे कि भूत है, और डर कर चिल्ला उठे। यीशु ने फौरन उनसे कहा, खातिर जमा रखो, मैं हूँ, डरो मत। पतरस ने उससे जवाब में कहा, ऐ खुदावंद, अगर तू है तो मुझे हुक्म दे कि पानी पर चलकर तेरे पास आऊं। उसने कहा, आ। पतरस कश्ती से उतरकर यीशु के पास जाने के लिए पानी पर चलने लगा, मगर जब हवा देखी तो डर गया, और जब डूबने लगा तो चिल्ला कर कहा, ऐ खुदावंद, मुझे बचा। आमीन। मेरे अजीज भाई और बहनों, खुदावंद यीशु मसीह यहाँ पानी पर चलकर आ रहा है। अब शागिर्द हर वक्त खुदावंद यीशु मसीह के साथ रहते हैं, वो उसको जानते हैं, उसकी हर एक्टिविटी से वो वाकिफ़ हैं कि
ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ خدا کا بیٹا ہے، لیکن ان کو یہ پتا ہے کہ یہ کتنا پرہیزگار ہے، کتنی دعا کرتا ہے، کتنا اس کا خدا کے ساتھ لگاؤ ہے اور کتنے معجزات یہ کرتا ہے۔ تو یہ کوئی عام بندہ نہیں کرتا، وہ جانتے تھے کہ یہ ہمارا استاد ہے، یہ گرو ہے، یہ ٹیچر ہے، لیکن وہ اس کی الہی ذات کو اس طرح سے نہیں جانتے تھے جیسے کہ خداوند یسوع مسیح کی ذات اقدس ہے۔ تو خداوند یسوع مسیح جب دعا کرنے کے بعد پانی پر چل کر اپنے شاگردوں کے پاس آ رہے تھے تو پترس نے دیکھا، شاگرد سارے ڈر گئے، انہوں نے دیکھا کہ یہ پانی پر جو چل کر آ رہا ہے شاید کوئی بھوت ہے۔ تو خداوند یسوع مسیح نے فرمایا، ڈرو مت، میں ہوں، خاطر جمع رکھو۔ تو پترس نے پھر بھی شک کیا، کیونکہ اس نے کہا کہ اے خداوند اگر تو ہے تو مجھے حکم دے، کیونکہ اس کو یقین نہیں آ رہا تھا۔ تو اس نے کہا، اے خداوند اگر تو ہے تو مجھے حکم دے کہ میں پانی پر چل کر تیرے پاس آؤں۔ تو خداوند یسوع مسیح نے کہا کہ آ۔ تو پترس کشتی سے نکلا اور پانی پر چلنے لگا۔ وہ جب تک تو اس کا چہرہ خداوند یسوع مسیح کی طرف تھا، وہ خداوند یسوع مسیح کو دیکھ رہا تھا، تب تک وہ پانی پر چلتا رہا۔ آگے کلام اقدس میں ارشاد ہے کہ مگر جب ہوا دیکھی، اب جیسے ہی مقدس پترس رسول کا دھیان ہوا کی طرف ہوتا ہے، خداوند یسوع مسیح سے ہٹ جاتا ہے، کیونکہ جیسے ہوا دیکھتا ہے تو اس کا دھیان خداوند سے ہٹ جاتا ہے۔ جتنی دیر وہ خداوند کو دیکھتا رہا وہ پانی پر چلتا رہا۔ آگے 30ویں آیت مقدسہ میں ارشاد ہے، مگر جب ہوا دیکھی تو ڈر گیا۔ اب یہ ہمارے ایمان کے لیے بھی بڑی پختگی، بڑی مضبوطی کی بات ہے کہ جب تک ہم خداوند یسوع مسیح کو دیکھتے رہتے ہیں، ہمارا دھیان، ہمارا فوکس خداوند یسوع مسیح کی طرف رہتا ہے، تب تک ہم اپنے ہر کام میں، جس بھی کام کو کرتے ہیں اس میں سفل ہوتے ہیں، اس میں کامیاب ہوتے ہیں۔ تو جیسے ہی ہمارا دھیان، ہم اپنی ایکٹیویٹی پہ دھیان لگاتے ہیں کہ جی میں یہ کر لوں، مجھے یہ کرنا ہے تو میں ایسے کر لوں گا، ایسا نہیں ہو سکتا۔ ہر وقت جب تک ہم میں خداوند یسوع مسیح ہے، اس کی ذات اقدس پہ ہمارا فوکس، ہمارا دھیان ہے، تو ہم ہر کام میں کامیاب ہوتے جائیں گے۔ بہت سے ایسے کام ہیں کہ جو ہم اپنی مرضی سے کرتے ہیں، ان میں خداوند کی مرضی نہیں ہوتی، تو ان میں ہمیں ناکامی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، کیونکہ خداوند ہمارا خدا جانتا ہے کہ ہمارے لیے کیا بہتر ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو یہی بات یہاں پہ ارشاد ہے کہ خداوند یسوع مسیح کو جیسے ہی مقدس پترس رسول دیکھتا رہا، وہ پانی پر چلتا رہا، جیسے ہی اس نے ہوا دیکھی تو وہ ڈر گیا۔ سب سے بڑی بات، اس کا دھیان ہٹا تو وہ ڈر گیا۔ اب جیسے اس کا دھیان خداوند یسوع مسیح کی طرف تھا تو وہ ڈرا بھی نہیں اور پانی پر بھی اپنے قدم بڑھا رہا ہے۔ جیسے ہی اس کا دھیان ہٹا تو اس کے دل میں ڈر بھی آ گیا۔ تو ایسے ہی ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے۔ آج بھی ہم اس دنیا میں جب چل رہے ہیں تو جب تک ہمارا دھیان خداوند یسوع مسیح کی طرف ہے، ہم اپنے آپ میں بہت دلیر ہوتے ہیں، ہمیں پتہ ہوتا ہے، ہمیں کانفیڈنس بھی ہوتا ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو جیسے ہمارا دھیان ہٹتا ہے تو ہم کہیں نہ کہیں ڈگمگا جاتے ہیں، ہمارا ایمان کمزور ہوتا ہے جب، تو ہم ڈر جاتے ہیں۔ تو خداوند یسوع مسیح کو ہمیں آج ضرورت ہے کہ ہم خداوند یسوع مسیح کو تکتے رہیں اور اس کے آئین اور قوانین کو اپنی زندگی میں رکھیں۔ خداوند آج کے کلام کے وسیلہ سے آپ کو اور مجھے بڑی برکت بخشے، آمین۔ ہم دعا مانگیں۔ قدوس، مہربان، زندہ آسمانی باپ، لشکروں کے رب، کل کائنات کے خالق و حاکم، تیرے بیٹے یسوع مسیح کے نام میں تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے اپنا الہی زندگی بخش کلام ہمیں بخشا، کہ جس میں ہمارے جینے کے آئین اور قوانین ہیں۔ اے خداوند تو ہمیں مضبوط اور نہ ڈر ایمان بخش دے۔ اے خداوند تو ہماری روحانی آنکھوں کو کھول دے کہ ہمارا دھیان ہمیشہ تیرے بیٹے اپنے نجات دہندہ خداوند یسوع مسیح کی طرف لگا رہے۔ یسوع مسیح کے نام میں مانگتے ہیں، آمین۔